अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। बड़ी ही इम्पॉर्टेंट खबर जो आज सुबह से गर्दिश कर रही है और मेरी अभी तक इस पर रिसर्च जारी थी। मैंने सोचा कि मैं सबसे लास्ट में वीडियो बनाऊंगी ताकि आप तक वो हकाइक पहुंचा सकूं जो इससे पहले किसी ने आपको नहीं बताया। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना आज का ये वीडियो आपने मुकम्मल देखना है, क्योंकि जितने भी वीडियोस आप लोग देखेंगे इतनी डिटेल आपको कोई भी नहीं बताएगा। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूं कि आप लोगों को याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले एंगन अल्तान, यानी कि जिनको अर्तगल गाजी के नाम से हमारा पूरा पाकिस्तान जानता है, उस ड्रामे से, इस किरदार से लोग इतने ज़्यादा मुतासिर हो गए थे कि हर इंसान, आपको पता है कि अर्तगल गाजी का फ़ैन हुआ है। अब ऐसी सूरत हाल में एक टिकटॉकर है जिसका नाम है काशिफ ज़मीर। उसके बारे में सब लोग जानते हैं। तकरीबन उनकी उम्र जो है वो इस वक्त 30s में है। चौधरी ग्रुप ऑफ कंपनीज का वो ऑनर है। और आप लोगों को याद होगा कि उसकी जो वजह शोहरत है वो ये है कि वो ना सिर्फ एक टिकटॉकर है बल्कि वो अपने गले में बड़ी बड़ी सोने की चेन्स पहनता है और ख़ुद को बड़ा लैंडलॉर्ड शो ऑफ कराता है। ऐसी सूरत हाल में इस बंदे ने करोड़ों रुपए का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था अर्तगल गाजी यानी एंगन अल्तान के साथ कि आप पाकिस्तान आइए और हम आपको इतनी अमाउंट देंगे। उसके बदले में इन्होंने एंगन अल्तान को जो चेक्स दिए थे वो चेक्स बाउंस हो गए थे। पहले भी मीडिया ने रिपोर्ट किया था कि ये बंदा फ्रॉड है और इसने पाकिस्तान का नाम खराब किया है, जबकि दूसरी तरफ एंगन अल्तान ने अभी तक इस आदमी के खिलाफ कोई भी केस दर्ज नहीं करवाया। और एंगन अल्तान और काशिफ ज़मीर के बीच में जो दो मीडिएटर्स थे, अब उन्होंने अपनी ज़बान खोल दी है और उन्होंने सारा का सारा जो फ्रॉड है काशिफ ज़मीर का वो लोगों के सामने ले आए हैं। सबसे पहला जो बंदा है जिसने इनका तमाम राज खोला है, मैं चाहूँगी कि मैं उसका पूरा आपको इंटरव्यू सुनवा दूं कि वो क्या कह रहा है, लेकिन मैं उसके बारे में थोड़ा सा आपको इन्फॉर्म करती चलूं कि ये बंदा एक यूट्यूबर है, पाकिस्तानी है लेकिन रहता टर्की के अंदर है। और जब काशिफ ज़मीर ने एंगन अल्तान को मिलना था तो ये यूट्यूबर ही था जिसने दरअसल बीच में मीडिएशन का किरदार अदा किया था। और अब जबकि एंगन अल्तान के साथ हाथ हो गया है, चेक्स बाउंस हो गए हैं और 1 रुपया भी अब तक उनको नहीं मिला, तो अब जैसे ही इस बंदे ने यानी इस यूट्यूबर ने तमाम फ्रॉड का किस्सा लोगों को बताने की कोशिश की, इस पे काशिफ ज़मीर बकौल इस यूट्यूबर के इतने ज़्यादा नाराज़ हो गए कि इन्होंने उस बंदे को फ़ोन कॉल्स की और किसी तरीके से उस तक पहुंचकर उसको अगवा करने की कोशिश की। और जब उस आदमी ने देखा कि ये बंदा मुझे अगवा कर चुका है, गाड़ी में बिठा चुका है, तो उसने अपनी जान बचाने के लिए गाड़ी से छलांग मार दी। चलती गाड़ी से छलांग मारने के बाद उसने अपना जो पहला बयान दिया है, मैं चाहूंगी कि पहले आप लोग वो सुनिए, उसके बाद मैं जो दूसरा मीडिएटर है उनके बारे में आपको बताऊंगी। आप पहले ये बात सुन लीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आकिब असरार है और सोशल मीडिया पर मैं अली विरक हूँ। जितने मेरे सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं वो सारे अली विरक के नाम से हैं। ये मेरी आप हालत देख सकते हैं, ये मेरे हाथों पर, मेरे बाजू पर, मेरी टांगों पर, मेरी बैक पर, नीचे से, ये सब काशिफ की वजह से हुआ है। मैं जब काशिफ तुर्की में गया था तो सबसे पहले मैंने ख़बर ब्रेक की थी एंगन अल्तान के पाकिस्तान जाने की। हमें नहीं पता था कि ये फ़्रॉड करेगा, लेकिन जब इसने फ़्रॉड किया तो लोग मुझसे पूछने लग गए कि अली भाई आप हकीकत बताओ कि हकीकत क्या है, कैसे फ़्रॉड हुआ है, कितने में डील हुई थी और हकीकत क्या है। तो मैंने इंटरव्यू दिया था, उसमें मैंने हकीकत बताई थी कि काशिफ ज़मीर ने 1 रुपया भी नहीं दिया। मतलब कि जो भी सच था वो मैंने बताया। उस वजह से काशिफ ज़मीर को गुस्सा था, पता नहीं उसने वो इंटरव्यू देखा या नहीं देखा, लेकिन बाद में मुझे पता चला जब गाड़ी में, वो मैं बाद में बताता हूँ आपको। तो फिर उसके बाद ना ये मुझे कॉल करता रहा, 4 दिन हो गए हैं कि लाहौर आओ लाहौर आओ। मैं इससे मिलने नहीं गया वहाँ पे। काफ़ी इसने मुझे फ़ोर्स किया कि अली तुम लाहौर में आओ, मैंने तुमसे एक छोटी सी मीटिंग अरेंज करनी है, मैंने तुमसे कुछ मामला डिस्कस करने हैं। मैं नहीं गया। मेरा वो दूसरा मोबाइल टूट गया है, मेरा जो पर्सनल मोबाइल है उसमें सारा डाटा है। ये मुझे 17 कॉल्स करता रहा है, 14 मैसेज करता रहा व्हाट्सएप पे, लेकिन मैंने इसको इग्नोर ही किया है। लेकिन फिर फाइनली इसने मुझे ये भी बोला है कि अगर तुम लाहौर नहीं आ रहे तो हाफिज़ाबाद का डीपो है, पता नहीं क्या नाम इसने डीपीओ का लिया था, कि मैं उससे बोलता हूँ वो तुम्हें लाहौर में लेके आता है। मतलब कोई थ्रेट करने की कोशिश की थी इसने। फिर इसने बोला कि नहीं यार तुम भाई हो, तुमसे ऐसे क्यों करना है, चल तुम लाहौर नहीं आ रहे तो मैं हाफिज़ाबाद में आ रहा हूँ, मुझसे मिलो सही, मैंने छोटा सा काम है, तुमसे मीटिंग अरेंज करनी है, जैसे भी है मिलो। मुझे ये था कि यार शायद पता नहीं क्या मामला है, पता नहीं क्या वजह है। मैंने बोला चलो अगर तुम हाफिज़ाबाद में आ रहे हो तो हम लोग मिल लेते हैं।
میں نے اپنے دوست کو کزنس کو بتایا، میں نے بولا کہ یار ایسے ایسے مہمان ایک آ رہا ہے حفیظ آباد میں، تو اس سے چھوٹی سی میٹنگ ارینج کرنی ہے۔ ہم لوگ گئے ہیں اقبال گارڈن میں، یہ کھڑا ہوا تھا۔ میں جیسے ہی اقبال گارڈن میں گیا ہوں، اقبال گارڈن میں جیسے ہی وہاں پہ گیا ہوں، وہ مجھے اپنی اوڈی گاڑی لے کے، اس کے پاس اوڈی گاڑی تھی، تو وہ مجھے بولتا ہے، ملتے ہی اس نے مجھے بولا کہ علی جلدی کرو، گاڑی میں بیٹھو، چلتے ہیں۔ میں نے بولا کہ کاشف بھائی میں نے آپ کی گاڑی میں نہیں بیٹھنا، آپ ہماری گاڑی میں بیٹھو۔ اس نے بولا کہ یار میں نے کچھ معاملات ڈسکس کرنے ہیں، تو میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ۔ تو مجھے چونکہ پہلے اس پہ شک تھا کہ یہ کوئی نقصان نہ پہنچے ہمیں، اس لیے میں اس کی گاڑی میں نہیں بیٹھا۔ پھر ہم لوگوں نے کیا کیا، یہ تھا اس کے ساتھ 3 اور دوست تھے اس کے، تو میں نے کاشف کو بولا کہ ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ بیٹھتا ہوں، اپنی گاڑی میں سے ایک لڑکا ہماری گاڑی میں بٹھا دو۔ اس نے مجھے بولا کہ یار تم تو ایسے کر رہے ہو جیسے میں تمہیں اغوا کرنے کے لیے آؤں، میں تمہارے حافظ آباد میں آیا ہوں تو کچھ نہیں ہوتا یار، تم نے جہاں پہ کھانے کا ارینج کیا ہے تو وہاں جا کے کھانا کھاتے ہیں، تم میری گاڑی میں بیٹھو، ساتھ ڈسکس کرتے ہیں۔ مطلب کہ اس طرح اس نے اعتماد میں لے لیا، تو دوستوں نے بھی بولا کہ یار یہ بول رہا ہے کہ کھانا کھاتے ہیں، ہم لوگوں نے اس کا کھانا بھی ارینج کیا تھا۔ تو میں اس کی گاڑی میں بیٹھ گیا، تو بائی پاس سے یہ گاڑی لاہور کی طرف لے کر چلا گیا۔ میں اسے بولتا بھی رہا ہوں کہ گاڑی کو سٹی کی طرف لے کے جاؤ، لیکن جیسے اس نے گاڑی لاہور کی طرف ٹرن کی ہے نا، مجھے تھوڑا سا شک ہوا۔ پھر لاہور کی طرف ٹرن کرتے اس کی جو سپیڈ ہے وہ کافی زیادہ انکریز ہو گئی ہے۔ میں نے اس کا اسٹیئرنگ کو موو کرنے کی کوشش کی کہ یہ گاڑی نہ روکے، کافی سپیڈ ہو گئی تھی۔ تو اس نے پھر مجھے مجھ سے بولن جا رہا سوری، اس نے پھر میں ہینڈ بریک اٹھانے کی کوشش کرنے لگا، پیچھے جو 3 لڑکے بیٹھے تھے انہوں نے مجھے دبوچ لیا۔ اس نے پھر میرا بازو پکڑ لیا اور اس نے مجھے بولا کہ تم بڑے انٹرویو دیتے ہو، تمہارا میں کر لیتا ہوں، آج تمہارا آخری دن ہے بیٹا، تم نہیں اب پکڑتے۔ اوڈی کار میں اسی لیے لے کے آیا ہوں۔ اوڈی کار تھی اس کے پاس، ہمارے پاس GLI تھی۔ میرے دوست میرے پیچھے آ رہے تھے لیکن وہ بہت پیچھے رہ گئے تھے کیونکہ وہ اوڈی تھی، کافی سپیڈ سے چل رہی تھی۔ تو میں نے جب وہ اسٹیئرنگ وغیرہ موو کرنے کی کوشش کی، ہینڈ بریک وغیرہ کھینچنے کی کوشش کی، تو اس نے اپنا پسٹل نکال لیا، اور پسٹل نکال کے اس نے بولا کہ بیٹا آج نہیں، جو مرضی کر لے۔ پنجابی میں بول رہا تھا کہ پتر آج نہیں میرا پتر، چپ کر کے بیٹھ جا بیچ۔ جب مجھے یہ بات پتہ چلی میں نے فوراً دروازہ کھولنے کی کوشش کی، دروازہ کھل گیا تھا، یہ میرے نصیب اچھے، دروازہ کھل گیا، میں آدھا گاڑی کے اندر ہوں آدھا گاڑی کے باہر ہوں۔ تو اس نے پیچھے سے مجھے وہ اپنے پسٹل کا بٹ مارا ہے مجھے، اور جو اس کے پیچھے دوست بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بھی اپنے پسٹل نکال لیے ہیں۔ خیر پیچھے میں نے زیادہ فوکس نہیں کیا، انہوں نے میری شرٹ سے پکڑا ہوا تھا اور میں آدھا گاڑی کے اندر تھا آدھا باہر تھا، اور یہ راستے میں جو بھی چیزیں آ رہی تھیں ان کو یہ اٹھائے جا رہا تھا۔ مطلب کہ بائک اگر آگے آ گئی ہے تو بائک کو اس نے اٹھا دیا، وہ بیچارے بھی نیچے گرتے جا رہے ہیں، اور گاڑی 130-140 کی سپیڈ پہ بس جا رہی ہے۔ تو پھر کیسے تیسے بھی اللہ نے میری مدد کی اور میں چھلانگ لگانے میں کامیاب ہو گیا۔ لیکن جب ایکسیڈنٹ ہوا نا تب جو گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی تھوڑے سے تھریٹ ہوئے ہیں، کیونکہ گاڑی نے ایسے دھچکا لیا ایک دفعہ جیسے گاڑی الٹنے لگی ہے۔ تو اسی موقع کا میں نے فائدہ اٹھاتے ہوئے فوراً سے کاشف نے مجھے یہاں سے پکڑا ہوا تھا، ایک ہاتھ سے ڈرائیو کر رہا تھا، پیچھے لڑکے دونوں میرا بازو پکڑا تھا، تو میں چھڑوانے میں کامیاب ہو گیا اور میں نے چھلانگ لگا دی۔ تو یہ سارا واقعہ تھا، اور اس کے پاس پسٹل بھی تھے، اور اس نے باقاعدہ بولا بھی ہے مجھے کہ آج پنجابی میں بولا تھا کہ آج پتر تیرا آخری دن ہے، تو بڑا یوٹیوبر بنیا پھرنا ہے، بڑے تو میرے خلاف انٹرویو دینا ہے، چپ کر کے بیٹھ جا گڈی دے وچ۔ تو یہ اس کے بیان بھی تھے۔ اس کے بعد میں نیچے گروں، پھر مجھے ہوش نہیں آئی، پھر مجھے نہیں پتہ میں کیسے ہاسپٹل میں گیا ہوں، اور مجھے بعض دفعہ ہوش آتی تھی بعض دفعہ ہوش نہیں آتی تھی، مجھے نہیں پتہ تھا کہ میں کیا بول رہا ہوں کیا نہیں، اور اب الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور بالکل خیریت سے ہوں۔ میری گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ کیا یہ بندہ قانون سے بالاتر ہو چکا ہے؟ کیا اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے؟ کیا سب قانون ہمارے لیے ہیں؟ آئے دن اس کا کوئی نہ کوئی سکینڈل، آئے دن اس کا کوئی نہ کوئی اس کے بارے میں نیوز نکلتی ہے، اسے کوئی کیوں نہیں پکڑ سکتا؟ کیا یہ ہماری گورنمنٹ سے بڑھ چکا ہے؟ کیا ہماری گورنمنٹ اسے کچھ نہیں بول سکتی؟ کیا ہو کدھر گئی ہے وہ مدینہ کی ریاست؟ پلیز اسے کڈنیپ کیا جائے اور مجھے انصاف دیا جائے، اور اللہ تعالیٰ سب کو حق کے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔
अल्लाह हाफिज़। जी, तो इस हवाले से अब मैं मज़ीद बात इसलिए नहीं करना चाहती कि इस यूट्यूबर ने आपको तमाम किस्सा सुना दिया है, सारी बात उसने आपके सामने रख दी है। अब हम आते हैं दूसरे मीडिएटर की तरफ, जो कि फुरकान हमीद साहब हैं, टर्की में रहते हैं, यारेमन तुर्की के नाम से कॉलम भी लिखते हैं, बड़े मशहूर व मारूफ बंदे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब काशिफ ज़मीर ने इनको मिलना था तो इस मीडिएटर यानी इस यूट्यूबर ने फुरकान हमीद साहब के साथ मिलवाया था काशिफ ज़मीर को, और उसके बाद अर्तगल गाजी यानी कि एंगन अल्तान को पाकिस्तान लाने में दरअसल इनका बहुत बड़ा किरदार था। लेकिन अब एक जगह पर इंटरव्यू देते हुए काशिफ ज़मीर ने सारा मलबा जो फुरकान हमीद साहब हैं इनके ऊपर डाल दिया है और कहा है कि ये जिम्मेदार हैं। तो चलिए आइए हम अब सवालात करते हैं। डायरेक्टली टर्की में हमारे साथ इस वक्त कनेक्टेड हैं फुरकान हमीद साहब खुद। तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे आप? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे होंगे। पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि इस वक्त काशिफ ज़मीर ने सारा मलबा आपके ऊपर डाल दिया है। उनका ये कहना है कि आपने बीच में मीडिएशन तो ज़रूर की थी, लेकिन उसके बदले में आपने $15,000 भी लिए थे। और उन्होंने ये भी कहा है कि क्योंकि अभी आपकी रिमेनिंग अमाउंट बाकी रहती थी और आपको क्योंकि इस बात का डर था कि आपकी रिमेनिंग अमाउंट जो है वो मर ना जाए, इसीलिए आप उनको बदनाम कर रहे हैं। इस हवाले से आपका जो भी नैरेटिव है ज़रूर बताएं, क्योंकि इस वक्त सब लोग आपको सुन रहे हैं। जी सुनेरा, मैं पहले आपको ये बता दूं कि ये सारा कुछ जो है ये मैंने ही करवाया था, क्योंकि जो है अपना काशिफ ज़मीर ये मैं पीछे पड़ा हुआ था। पाकिस्तान मुझसे मिलने भी इसलिए आया था, हालांकि मैं इसको नहीं जानता था, फेसबुक के थ्रू से हुआ था। फिर इसने मेरी वीडियो पे बातचीत में अपने उस पर लिख भी दिया हुआ है अपने आर्टिकल में जो लिखता हूँ रोज़नामा जंग में, कि मेरी अपने सियासी लीडरों से बातचीत भी करवाई, ये है वो, ये मेरे अंकल है, ये है वो, ये सारा कुछ करवाया। हाँ, जो कुछ भी है देखें, इस काशिफ ज़मीर ने, मैं जो एक टैडी पैसा आज तक, देखें उनको पैसे नहीं दिए तो मुझे कहाँ से देंगे पैसे? इसके अपने पास पैसे। देखिए ये जब यहाँ पे आया है होटल में रहने के लिए, ये होटल में नहीं रहा, होटल में मैं रहूँ और अपनी पेमेंट मैंने दी है। ये सारे पाकिस्तानी गवाह जो 3-4 हैं, मैं उनके नाम भी आपको दे सकता हूँ। वो ये किसी के घर पे ठहरा है, वो पाकिस्तानी किसी के घर पे, वो मुझे कहता रहा कि मैं होटल में ठहरा हूँ। जिसके घर पे ठहरा मैं आपको उसका नाम भी दे सकता हूँ। जी हाँ, हसन नाम है, वो उनके घर ठहरा था जो कुछ भी है। और मैं होटल में ठहरा, मैं यहाँ से अंकारा से इस्तांबुल गया था और होटल पे ठहरा था, अपने उस पर खर्चे पे गया सारा कुछ। वो ये तीनों जो हसन, बाकी अनीस और ये अली जिसको इसने मारा भी है, इनको पता है। हम हर एक मिनट इनके साथ रहा हूँ। तो ये कैसे किसके सामने पैसे दिए इनमें से? अगर ये तीनों बंदे कह दें हाँ वाकई इसने पैसे दिए तो मैं भी कबूल कर लूँगा। आपको सीधी कह रहा हूँ। ये कह रहा है ना कि मैंने कैश दिए, तो किसके सामने दिए? ये तो मुझसे तो मिला ही सब के सामने, अकेला तो कहीं भी नहीं मिला। कोई बंदी इनके साथ हसन था, ये अनीस था और अली था, सब के साथ था ये। और जो है मायदा जो करवाया गया है, जो चेक इसने भिजवाया, इसने एक पैसा भी नहीं इसको नहीं भिजवाया। ये पहले सवाल का एक जवाब एक और मैं दे दूं साथ साथ। देखें उसके पास पैसे हैं ही नहीं, कि पैसे कहाँ? चेक जो है उसने दिया इसके बैंक से, अल्फला जो टोबा टिक्सिंग, वो बैंक वाले कहते हैं इसके पास एक पैसा भी बैंक में नहीं है। तो उसने तो इसके आपने जो है इसको दिए ही नहीं पैसे, एक टैडी पैसा तक नहीं दिया अपने एंगिन आल्तन तुज़यतन को, तो मुझे कहाँ से दे? अच्छा सर, दूसरा इल्ज़ाम जो आपके सर पे काशिफ ज़मीर ने लगाया है यासिर शामी के प्रोग्राम में बैठकर, उसमें उन्होंने ये कहा है कि जनाब आपने मना किया था दरअसल एंगन अल्तान यानी अर्तगल गाजी को किसी भी बंदे से मिलने से, क्योंकि जब वो पाकिस्तान आए थे तो काशिफ ज़मीर पे इस बात का इल्ज़ाम है कि बहुत सारी कंपनीज चाहती थी कि अर्तगल गाजी वहाँ पर भी विजिट करें और वो उसके लिए कई पैसे जो है वो देने के लिए तैयार थे, लेकिन आपने मना किया था। ज़ुनैरा, जहाँ तक आपके दूसरे सवाल का ताल्लुक है, देखें मैंने एंगिन आल्तन ने कहा था अगर हम काशिफ के पास जा रहे हैं तो काशिफ ही के किसी और के साथ हमने बात, जब इसके साथ एग्रीमेंट करने के लिए जा रहे हैं तो एग्रीमेंट इसी के साथ करना, बाकियों के साथ उसने वो नहीं किया। वो करना ही नहीं चाहता था। जब इसके साथ कर लिया है, जब एक बंदे के साथ जब एग्रीमेंट हो रहा तो दूसरे को सोचने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये खुद इसने तस्लीम किए, सबसे ज़्यादा ऑफ़र इसने दिए थे। ज़ाहिर है अगर जब ऑफ़र ही इसने दिया तो फिर दूसरों के साथ क्या बात इसने करनी थी? इसने एंगिन आल्तन ने कोरोना की वजह से अगर किसी से नहीं मिलना चाहता था, मेरे रोकने से थोड़ी उसने वो रुक जाना था। एंगिन आल्तन वो फैसला तो उसने करना था। मैं तो एज ए ट्रांसलेटर गया हुआ था, इनके साथ जो बातचीत की घर से गया हुआ था, आपने देखा भी होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मुझे ही उसने कहा कि हाँ उर्दू, मैं इंग्लिश ज़्यादा नहीं बोली, मुझे उर्दू ही में थोड़ा बहुत जो कुछ भी है मैंने जवाब दिए थे। अच्छा सर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि काशिफ ज़मीर ने कहा है कि क्योंकि मैंने फ्रॉड नहीं किया इसी वजह से
سے جو اینگن الطان ہیں انہوں نے ابھی تک ان کے خلاف آواز نہیں اٹھائی. تو اگر ان کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ ہوا ہے, ان کو 1 روپیہ بھی نہیں ملا, آپ بھی بات کر رہے ہیں, وہ جو دوسرے یوٹیوبر ہیں وہ بھی بات کر رہے ہیں, تو پھر اس حوالے سے مجھے یہ بتائیے گا کہ کیوں ابھی تک اینگن الطان نے اس چیز کو رپورٹ نہیں کیا, کیا وجہ ہے؟ جی ذرا یہ بتا دوں، دیکھیں فراڈ کیسا فراڈ، اسے جب چیک دیا اس نے کہا تھا کہ میں پریس کانفرنس سے پہلے آپ کو پیسے دوں گا، بینک کا چیک دوں گا، آپ کو بینک سے کیش چیک کروا سکتے ہیں کہ پیسے ہیں. تو پھر وہ جب انہوں نے چیک کروایا وہ کہتے ہیں نہیں جی یہ ہے تو وہ ہے. اچھا یہ کہتا ہے جب آپ منڈے کو پہنچیں گے تو آپ کو یہ ہم لوگ کیونکہ جمعرات کو آئے تھے تو آپ جب واپس ہفتے کو واپسی تھی اور ویکینڈ پہ چھٹی تھی 2 دن کی، جب آپ منڈے کو واپس ٹرکی پہنچیں گے تو اینگن الطان آپ کو یہ چیک جو ہے کیش ہو جائیں گے. اور کیش کو بھی ابھی تک یہ نہیں، ہر روز اس کو فون کر کے میں ہی تقریباً کرتا رہا، اس نے کہا کہ نہیں کوئی بھی جو ہے کیش ابھی تک نہیں ہوا. اس کو آخری دن تک کہتے رہے ابھی تک آپ کا چیک کیش نہیں ہو جائے گا فکر نہ کرے. تو ظاہر ہے وہ کب تک وہ کرتے یہ انہوں نے جب یہ نوٹ کر لیا کہ اب یہ ہر روز کوئی نہ کوئی نیا بہانہ بناتا ہے، آج یہ ہو گیا، کل وہ بینک والے اسٹیٹ بینک کے پاس گیا ہوں میں، ایف آئی بی کے پاس گیا ہوں، یہ ہے انہوں نے روکے ہوئے، یہ روز 2 مہینے سے یہ ایسا چل رہا تھا. اس لیے جو ہے پھر وہ اب اینگن دیکھیں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں یہ ایگریمنٹ جو اس نے منسوخ کیا ہے، پہلے مجھے اس نے یہ بھجوائی تھی اپنی جو ہے پریس ریلیز، اور میں نے ایشو کر دی بنایا. اس کے بعد پھر اس نے کہا جی یہ دیکھو یہ تو فرقان صاحب نے ایشو کی ہے تو یہ اینگن الطان نے تو کی نہیں ہے. پھر اس کی پریس چیف ایڈوائزر فندہ نام ہے، اس پہ لکھا ہوا اس کے سائن ہے اور وہ اس کے لیٹر ہیڈ پہ ہے. وہ لیٹر جو ہے وہ اینگن الطان ہی نے ایشو کیا. آپ اس کو پڑھ سکتی ہیں، اس میں لکھا ہوا کہ ہاں ہم نے اس سے پہلے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی وہ بھی 100% صحیح ہے اور اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے. اور اب یہ ہے میں ایشو ایز اے اس کی سیکرٹری کے طور پر، چیف ایڈوائزر کے طور پر کر رہی ہوں کہ ہمارا اینگن اس سے کاشف ضمیر سے اب کوئی رابطہ نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ آئندہ ہوگا. یہ ان کی چیف پریس ایڈوائزر فندہ نے جو ہے یہ پریس ریلیز یہ بھی ایشو کی تھی پاکستانی میڈیا کو، یہ آپ نے دیکھی ہوگی. ایک اور بڑا امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ کاشف ضمیر نے براہ راست اینگن الطان کے اوپر یہ الزام لگایا ہے، کیونکہ ہمارا جو پاکستانی میڈیا ہے وہ اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے کہ اینگن الطان کو پاکستان سے بہت محبت ہے، اسی وجہ سے انہوں نے ابھی تک اپنی آواز بلند نہیں کی ہے اس حوالے سے کہ جو ان کے ساتھ فراڈ ہوا ہے. لیکن کاشف ضمیر کا یہ کہنا ہے کہ اینگن الطان تو اپنے پیسوں کی خاطر آئے تھے، ان کو تو کوئی لینا دینا نہیں تھا پاکستانی عوام سے. وہ تو جتنے دن یہاں پر رہے تھے وہ تو بالکنی میں بھی نہیں جاتے تھے کیونکہ باہر اتنے لوگ کھڑے ہوتے تھے، تو وہ تو بالکنی تک نہیں جاتے تھے کہ وہ لوگوں کو مل لیں. تو اس حوالے سے جو بھی آپ کا نیریٹو ہے ضرور شیئر کریں. جہاں تک ان کا عوام سے ملنے کا تعلق ہے یہ میں آپ کو بتا دوں، یہاں چلنے سے پہلے ہی انہوں نے کہا تھا کہ کیونکہ کرونا پورے زوروں پہ ہے، پاکستان پہ بھی زوروں پہ ہے، ترکی میں بھی زوروں پہ ہے، زیادہ رش نہیں ہونا، زیادہ رش پہ نہیں ملنا. یہ پہلا ایگریمنٹ کیا گیا تھا کہ ہاں ہوائی اڈے پہ بھی اس لیے نہیں ان کو کسی کو بتایا گیا تھا تاکہ لوگ ایئرپورٹ پہ نہ پہنچ جائیں، کیونکہ ان کو پتہ کہ اگر رش ہوگا. پاکستان سے اسے اسی طرح محبت ہے جس طرح پہلے تھی، یہ محبت میں کوئی فرق نہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ میں آپ کو یقین سے بتا سکتا ہوں، پاکستان سے اسی طرح محبت کرتے ہیں جس طرح ایک انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو فراڈی نوسر باز ہوتے ہیں وہ ترکی میں بھی ہو سکتے ہیں، پاکستان میں بھی ہو سکتے ہیں. اب ایک نوسر باز کی وجہ سے میں پاکستان کو بدنام تھوڑی کروں گا. پاکستان میرے دل میں اسی طرح جس طرح پہلے تھا، اور میں پاکستان پھر آؤں گا اور کسی اچھی فرم کے اس کے جو ہے برانڈ ایمبیسڈر کے طور پر آؤں گا. جی تو دوستو، آپ لوگوں کے سامنے میں ان دونوں لوگوں کو لے کر آ گئی ہوں. دونوں نے اپنی کہانی بھی آپ کو سنا دی ہے، دونوں نے آپ کو تمام واقعے کی تفصیلات بھی بتا دی ہیں، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں اپنے بہاف پہ انفارمیشن آپ تک پاس کروں. حالانکہ انفارمیشن میں ان دونوں حضرات سے لے چکی تھی، لیکن ان لوگوں کی ڈائریکٹ میں چاہتی تھی کہ آپ لوگوں تک کمیونیکیشن ہو، آپ لوگوں تک ان کی بات، ان کی آواز پہنچ سکے. اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی. امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. مزید خبریں اگر آپ جاننا چاہتے ہیں، سوالات ہیں آپ کے پاس، تو آپ ضرور کامنٹ سیکشن میں آئیں اور مجھ سے پوچھیں. اور ہاں، مزید اپڈیٹڈ رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو جب آپ سبسکرائب کر رہے ہوں تو ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.